हुजूर अलैहिस्सलाम बुराई का बदला कभी बुराई से नहीं देते थे, बुराई का बदला हमेशा भलाई से देते, बुरे के साथ बुरा काम नहीं। हजरत बाबा फरीदुद्दीन गंज शकर का कितना प्यारा कौल है, फरमाते कांटे के मुकाबले में कभी कांटे नहीं बिछाना, वरना दुनिया कांटे से भर जाएगी। अब ये मेरा भाई मेरे साथ गलत करता है तो मैं तो ईंट का जवाब पत्थर से देता हूं मौलाना, मैं तो ईंट का जवाब पत्थर, वो मुझे सलाम नहीं करता तो मैं उसकी तरफ देखता तक नहीं, अरे वो नहीं करता तू कर, नबी का उम्मती है ना। हुजूर अलैहिस्सलाम ने तो दुश्मनों को अच्छे से बदला दिया, बुराई का बदला भलाई से दिया। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने क्या शान है, कैसे दिया, किस तरह दिया। आइए छोटा सा इख्तिसार के साथ एक वाक़या सुन लें। हुजूर अलैहिस्सलाम के दुश्मनों में एक दुश्मन था जिसको दुनिया अबू जहल कहती। ये बड़ा मशहूर दुश्मन है, हुजूर का जानी दुश्मन। हुजूर अलैहिस्सलाम को सताते सताते थक गया। एक दिन इस मक्कार ने प्लान बनाया कि एक काम करता हूं कि मैं झूठ मूठ का बीमार बनता हूं, मैं झूठ मूठ का बीमार बनता हूं, और जब मोहम्मद अरबी रूह फिदा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तक खबर पहुंचेगी कि मैं बीमार हूं तो ये मुझे देखने जरूर आएंगे। यानी दुश्मन को भी इतना यकीन था कि मैं बीमार पड़ूंगा तो देखने के लिए कौन आएगा, हुजूर आएंगे। दुश्मन को, जान के दुश्मन को यकीन है कि हुजूर मुझे देखने जरूर आएंगे। अब तो लोग सगे भाई को भी देखने नहीं जाते, बीमार पड़ता, मालूम पड़ता छोड़े यार मत बता मुझे, मैं कह दूंगा कि मुझे मालूम ही नहीं था। नहीं, गलत कर रहे हो, जिंदगी में ये सब करने नहीं आए थे जो तुम कर रहे हो। जो करने आए थे वो नहीं कर रहे, जो नहीं करने आए थे वो कर रहे हैं। नफरतों के बीज बोने नहीं आए थे, जमीन के ऊपर ज़िना के अड्डे कायम करने नहीं आए थे, जमीन के ऊपर नशा करने नहीं आए थे, शराब पीने नहीं आए थे, जुआ खेलने नहीं आए थे, औरतों पे बदनजरी करने नहीं आए थे, किसी का हक गसब करने नहीं आए थे, औरतों को जुल्म करने नहीं आए थे, बेटियों को तबाह करने नहीं आए थे, बेटियों को गाली गलौज करने नहीं आए थे, किसी का माल हड़प करने नहीं आए थे, हराम खाने नहीं आए थे, सूद के धंधे करने नहीं आए थे, बुराई करने नहीं आए थे। आए इसलिए थे कि हुजूर अलैहिस्सलाम की सीरत तैयबा पर अमल करेंगे, आए इसलिए थे कमजोरों को उठाएंगे, आए इसलिए थे किसी के दुख दर्द में काम आएंगे, आए इसलिए थे शराब पीने वालों के हाथ से शराब की बोतलें लेके तोड़ देंगे, आए इसलिए थे नाचने वालों के पैर में जंजीर डालेंगे, आए इसलिए थे कि निगाहें किसी हुस्न की तरफ उठेगी तो हम ना अल्लाह देख रहा है इस तसव्वुर से निगाहों को नीची कर लेंगे। लेकिन हो क्या गया है, आयश अय्याशी आवारगी गुनाह पाप इसके सिवा रह क्या गया है। मगर याद रखना जहां गुनाह है वहां फना है। जवानी में नशा करने वालों, जवानी में जना करने वालों, जवानी में जुओं के अड्डों को आबाद करने वालों, जवानी में चोरियां करके अपने नाजायज शौक को पूरा करने वालों, छोटी छोटी बातों पे औरतों को तलाक देकर उन पे जुल्म करने वालों, अपनी बेटियों को मार पीट कर उन पे जुल्म करने वालों, अपने पड़ोसियों को सताने वालों, अल्लाह दूर नहीं है, अल्लाह करीब है। मेरे आका मुस्तफा जान रहमत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया अल्लाह को जुल्म पसंद नहीं है, किसी भी बंदे पे जुल्म हो अल्लाह पसंद नहीं करता। अगर सींग वाली बकरी बगैर सींग वाली बकरी पे जुल्म करे अल्लाह उस जुल्म को भी पसंद नहीं करता। मेरे नबी पाक ने तो यहां तक फरमाया कि अगर एक पहाड़ दूसरे पहाड़ पे जुल्म करे तो जुल्म करने वाले पहाड़ को भी अल्लाह तबाह कर देता है, तहस कर देता है, उसके वजूद को मिटा देता है। याद रखना जब तुम्हारा दिल किसी पे जुल्म करना चाहे तो सोच लो अगर पहाड़ किसी दूसरे पहाड़ पे जुल्म करे तो पहाड़ का वजूद मिट जाता है। सींग वाली बकरी बगैर सींग वाली बकरी पे जुल्म करे तो उस बकरी को जवाल आता है, तबाही उस पर आती है। इंसान इंसान पे जुल्म करेगा तो वो आबाद कैसे रहेगा, इंसान इंसान पे जुल्म करेगा वो शाद कैसे रहेगा। और फिर मुझे बताओ तो सही, इंसान किसी इंसान पे जुल्म करे तो वो तबाह होता है
ہے انسان اپنے آپ پہ ظلم کرے، اس لیے کہ انسان کا کسی انسان پہ ظلم کرنا یہ ہے کہ اس کو ستانا، اس کو مارنا، اس کو گالیاں دینا، اس کی حق تلفی کرنا، یہ انسان کا انسان پہ ظلم ہے۔ لیکن انسان کا اپنے آپ پہ ظلم یہ ہے کہ گناہ کرنا گویا کہ اپنے آپ پہ ظلم کرنا ہے۔ میرے عزیز جوان، اگر تو رات کی تاریکی میں شراب کے اڈوں پہ جا کر کے شراب پی کے نشہ کرتا ہے تو تو اپنے آپ پہ ظلم کر رہا ہے۔ جہاں گناہ ہے وہاں فنا ہے۔ یاد رکھنا یہ چیزیں تجھے تباہ کر دے گی، یہ چیزیں تجھے برباد کر دے گی، یہ چیزیں تیرے خاندان کو برباد کر دے گی۔ چوری کرنے والوں، حلال کمانے والے اس وقت تو بے چین ہیں کہ پورا زندگی کا کہاں سے کرے۔ جب حلال کے ذریعے سے آدمی جو ہے وہ اپنی زندگی کے اخراجات پورے نہیں کر پا رہا ہے تو چوری کر کے تم کون سی ترقی کر لو گے؟ یاد رکھو یہ چیزیں اچھی نہیں ہیں، یہ چیزیں تباہی کے دہانے پہ لے جانے والی ہے، یہ چیزیں بربادی کے دہانے پہ لے جانے والی ہے۔ تو میرے آقا صلی اللہ علیہ وسلم کے دیوانوں، میں بات کہنے چلا تھا کہ دشمن کو بھی یہ یقین تھا کہ آقا کریم کو جب پتا چلے گا کہ میں بیمار ہوں تو وہ مجھے دیکھنے کے لیے آئیں گے۔ ابو جہل وہ جھوٹ موٹ کا بیمار پڑ گیا، وہ جھوٹ موٹ کا بیمار پڑ گیا، اور جب بیمار پڑا تو اس نے یہ پلان کیا ایک گہرا گڑھا کھود دو، اس پہ پٹرا رکھ دو، اس میں رسی باندھ دو، جب حضور آئیں گے میں پٹرا کھینچوں گا، معاذ اللہ حضور اس گڑھے میں چلے جائیں گے، پھر کیا ہوگا کہ میں گڑھا بند کر دوں گا، اس طرح محمد عربی کو قتل کر دوں۔ حضور علیہ السلام کو پتا چلا ابو جہل بیمار ہے، سرے بالی انہیں رحمت کی ادا لائی ہے، حال بگڑا ہے، بیمار کی بن آئی ہے۔ اللہ اکبر، حضور سب کے حال پہ کرم کرتے ہیں۔ پتا چلا بیمار ہے، حضور گئے، اس کے دروازے تک پہنچے، اللہ نے جبریل کو بھیج کے کہا محبوب واپس جاؤ۔ اس نے بستر پہ لیٹے لیٹے حضور کو دیکھ لیا، حضور آئے، جیسے وہ رسی کھینچنا چاہتا تھا حضور علیہ السلام وہیں سے واپس، جیسے حضور واپس ہوئے یہ ٹینشن میں آ کے حضور کے پیچھے بھاگا، حضور کو بلانے کے لیے، بھول گیا کہ میں نے گڑھا کھودا تھا، اس کا پیر پڑا اور یہ اندر چلا گیا۔ حضور تو واپس تشریف لے گئے صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم۔ اب گڑھا اتنا گہرا کھودا تھا اس بدبخت نے کہ اس گڑھے میں جو گرا، کہتے ہیں نا کہ جو کسی کے لیے گڈھا کھودتا ہے وہ اسی میں جاتا ہے، شاید لوگوں نے وہ مسل وہیں سے سیکھی ہے کہ کسی کے لیے کھودو گے تو خود ہی گرے۔ مت کھودو گڈھے، مت کھودو، کسی کے لیے گڑھا مت کھودو، تم اس میں گرو گے۔ اچھا کرو گے تو اچھا پاؤ گے، کبھی برا مت کرنا۔ کسی کے لیے اچھا نہیں کر سکتے کوئی بات نہیں، برا بھی مت کرو، چھوڑ دو برائی۔ کسی کی اچھائی بیان کر سکتے ہو تو کرو، نہیں کر سکتے تو چپ رہو۔ کسی کی تعریف کر سکتے ہو کرو، نہیں کر سکتے چپ رہو۔ کسی کے لیے گڈھا مت کھودو۔ گڈھا اس نے کھودا تھا، وہ اس میں گر گیا ابو جہل۔ اب وہ گڈھا تھا بڑا گہرا، کوئی نکال ہی نہیں پا رہا تھا۔ ابو جہل نے اندر سے چلا کر کے کہا تم نہیں نکال سکتے، اگر مجھے کوئی نکال سکتا ہے وہ مصطفیٰ جان رحمت نکال سکتا، روحی فدا محمد عربی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نکال سکتے۔ حضور کو بلایا گیا، یا رسول اللہ اس نے آپ کے لیے گڈھا کھودا تھا وہی گر گیا، نکال دیجئے۔ حضور نے یہ نہیں کہا اچھا ہوا، اپنے مزے کو پہنچا، اس کو تو یہی ہونا تھا، نہیں قربان، برائی کا بدلہ برائی سے نہیں بلکہ بھلائی سے دیتے۔ جب کہا نا کہ حضور چل کے نکال دیجئے، حضور تشریف لائے اور آئے تو اس سے کہا ابو جہل میں تجھے نکال دوں گا، لیکن اگر میں نے تجھے نکال دیا تو کیا تو کلمہ پڑھ کے مسلمان ہو جائے گا؟ اس نے کہا ہاں بالکل ہو جاؤں گا۔ حضور علیہ السلام نے اپنا ہاتھ بڑھایا، حضور کا معجزہ ظاہر ہوا، ہاتھ اس کے ہاتھ تک پہنچ گیا، جہاں رسیاں ٹوٹ رہی تھی حضور کا ہاتھ وہاں تک پہنچا، اور اس کو پکڑ کے پلک کے جھپکتے اوپر نکالا۔ سرکار نے کہا ابو جہل میں نے اپنا وعدہ پورا کیا، تجھے نکالا نا، اب تو اپنا وعدہ پورا کر۔ تو اس بدبخت نے کہا معاذ اللہ، آج پتہ چلا معاذ اللہ کہ تم سے بڑا جادوگر کوئی نہیں ہے۔ حضور علیہ السلام برائی کا بدلہ مگر کبھی برائی سے نہیں دیتے تھے۔ اللہ کے حبیب صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے برائی کا بدلہ کبھی برائی سے نہیں دیا، ہمیشہ برائی کے بدلے میں حضور نے بھلائی دی۔